किया, उसने पूरा नहीं किया। इनको आने की क्या जल्दी थी? इन्होंने झपट्टा क्यों मारा? भुगतने देते इमरान खान को, अवाम भी देख लेते। इन्होंने क्या कर रखा हमारे साथ है? इतने बिलों के फरले भेजे हुए हैं। 2 महीने का बिल 50,000 रुपए का हुआ है। क्या गरीब आदमी, मजदूर आदमी रेडी लगाते हैं? क्या करें हम? कहाँ जाएं? भूखे मरे, बच्चों को मारें? बिलों का इस वक्त काफी ज्यादा मसला है वफाक की तरफ से। बहुत बड़ा मसला है ये तो। इतना बड़ा डाका डाला गया है बिजली के बिलों में इजाफा करके आवाम की जेबों पे कि जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। लोग खुदकुशियां करने पे मजबूर हैं। देखिए प्रोग्राम न्यूज नाइट सोमवार से जुमा की रात 8:05 पर सिर्फ रोही पर। This program is brought to you by चाहिए जब कुछ एक्स्ट्रा तो फाइंड दिस एक्स्ट्रा मॉडल स्टील। आओ एक मजबूत घर बनाते हैं। Golden Pearl Healthy White Moisturizing Lotion. हर रंग में लगो यंग। जूडो अल्ट्रा साइबान जरी मराकज पर दस्तयाब। ये है FFC का अज़्म। लाइफ का स्विच ऑन and in association with कवर अप पेंट्स। दी बैंक ऑफ पंजाब रखे हर फर्द का ख्याल। मुझे पता नहीं क्यों मुझे फीलिंग आ रही है कि आप बहुत पढ़ने वाली हैं। आमलेट भी बना लेता हूँ और पराठा बना लेता हूँ, और जिस दिन बेगम सुबह नाश्ता ना दे तो फिर मैं उस दिन मुंह बना लेता हूँ, और उस दिन स्टूडेंट गैस कर लेते हैं कि आज सर को नाश्ता नहीं मिला। पके पेड़ पर पका पपीता, पका पेड़ या पका पपीता, पके पेड़ को पकड़े पिंकू, पिंकू पकड़े पका पपीता। I can't do this. Same, I can't do this that. जख्म देते हो कहते हो सीते रहो, जान लेकर कहोगे कि जीते रहो, प्यार जब जब ज़मीं पर उतारा गया। रावा चुबावा चुओनू लुकावा कोई मैनू ना रोके, मेरे ढोल जुदाइयां दी। मेकअप की शौकीन है? हम ब्यूटिशियन हैं। ऐ राहे हक के शहीदों। बुलेटिन का आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएं कि शहरी ओलिया में आटा बहरान मुल्तानियों को करने लगा बेहद परेशान। सूबाई हुकूमत आवाम को आटा फराहम करने में नाकाम हो गई, जबकि आटे की किल्लत और मैदे की कीमतें बढ़ने से नान भाई भी खासे परेशान दिखाई दिए। सैयद ज़ुहैब बुखारी की रिपोर्ट में देखिए। मुल्तान में आटे की अदम दस्तियाबी बरकरार। पंजाब हुकूमत अवाम को आटे की बासानी फराहमी मुमकिन न बना सके। दूसरी तरफ मैदे की कीमतों में इजाफे से नान भाई भी खासे परेशान दिखाई दिए। उनका कहना था कि शहर में आटे की शदीद किल्लत है। मैदे की कीमतें, आटे की कीमतें बढ़ती जा रही हैं, और गैस भी, बिजली भी ये महंगी है। इस वजह से लोड शेडिंग काफ़ी है, इस वजह से हम भी परेशान हैं। शहरी से मुंह मारी करनी पड़ती है। नान भाइयों का मजीद कहना था कि मैदे की कीमतें पहुंच से बाहर हो गई हैं। मार्केट में नान की कीमत 30 रुपए है, जबकि कारीगरों को मजदूरी देने के लिए भी अब पैसे नहीं बचते। कीमतें इतने आसमान पर पहुंच गए हैं जो आवाम को लिए इतनी रोजी नहीं मिलती। वो मालिक कहाँ से कमाएगा, हमारे को कहाँ मजदूरी पूरी देगा। हम जहाँ ट्राली मैदे खरीदते थे इतनी महंगाई हो गई है, हम ताज़ी बोरी लेके आते हैं, खरीदते हैं, लगाते हैं। परेशान हाल शहरियों ने सूबाई हुकूमत से आटे की फराहमी को यकीनी बनाने का मुतालबा किया है। कैमरामैन फहीम शाह के साथ सैयद ज़ुहैब बुखारी, रूही, मुल्तान। शहरियों को लिए यूटिलिटी स्टोर से सब्सिडी वाली अशिया खुरोनोश खरीदना मजीद मुश्किल हो गया। शहरियों ने हुकूमत से खरीदारी के तरीकाकार को आसान बनाने का मुतालबा कर दिया। इस हवाले से मजीद बता रहे हैं मोहम्मद नदीम मुगल इस रिपोर्ट में। महंगाई की चक्की में पिसी आवाम के लिए एक और मुश्किल। शहरियों के लिए यूटिलिटी स्टोर से सब्सिडी वाली अशिया खुर्दनोश खरीदना मजीद मुश्किल हो गया। यूटिलिटी स्टोर से खरीदारी के लिए अब शहरियों को अपना शनाख्ती कार्ड नंबर 5566 पर मैसेज करना होगा। कोड मिलने की सूरत में ही शहरी यूटिलिटी स्टोर से सब्सिडी वाली अशिया खुर्दनोश खरीद सकेंगे। शहरी कहते हैं शनाख्ती कार्ड नंबर सेंड करते हैं, कोड नहीं आता। मजबूरी है ना फिर मजदूर लोगों की की कर सकने ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਚ ਮੈਸੇਜ ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ 2 ਮੈਸੇਜ ਕੀਤੇ, ਦੋਵਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। हुकूमत की ਇਹਦੇ ਚ कर सकती, हुण हुकूमत करे ना फिर कुछ।
شہری کہتے ہیں بہت سے غریب لوگوں کے پاس موبائل فون نہیں، وہ شناختی کارڈ نمبر کیسے میسج کریں؟ حکومت نے عوام سے 2 وقت کی روٹی بھی چھین لی ہے۔ روٹی بھی نہیں بندہ کھا سکتا، کیا کرے غریب عوام؟ اب ہم روزی کریں بچوں کی یا آٹا لیں، کیا کریں سر؟ ہم تو بہت پریشان ہیں، خدا را ہمارے اوپر رحم کیا جائے۔ 650 آٹا ہے تو کیا کرے گی؟ تو میسج نہ آگے تو نہ سی لگیے۔ یوٹیلیٹی سٹورز پر خریداری کے لیے آنے والے شہری خالی ہاتھ ہی واپس لوٹنے لگے۔ شہریوں نے حکومت سے خریداری کے طریقہ کار کو آسان بنانے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ محمد لطیف مغل، روہی، خانیوال۔ حکومت یوٹیلیٹی سٹورز پر کمپیوٹر OTP سسٹم کو اپڈیٹ کرنے میں ناکام ہے۔ جنوبی پنجاب کے عام عوام سستی اشیاء خریدنے سے محروم ہو گئے۔ اب یوٹیلیٹی سٹورز سے بھی انہیں سستی اشیاء ملنا بند ہو گئی ہیں۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں بہاولپور سے محمد ظہیر کی رپورٹ میں۔ بہاولپور کے یوٹیلیٹی سٹورز پر عام عوام کے لیے اشیاء و خورد و نوش کی قیمتوں میں اضافہ۔ شہریوں کو اب وہاں سے سستی اشیاء ملنا بند ہو گئی ہیں۔ حکومت کمپیوٹر OTP سسٹم کو بھی 4 روز سے اپڈیٹ نہیں کر سکی۔ یہاں سودا لینے آتے ہیں نا، وہ کہتے ہیں اتنا اور سودا لینا پڑے گا 2-3 ہزار روپے کا۔ اب میسج ہوتا نہیں ہے تو وہ کہتے ہیں سودا نہیں ملے گا۔ ایسی پالیسی رکھی ہوئی ہے کہ اس کے بغیر وہ عوام بہت پریشان ہو رہی ہے۔ چیزیں تو مکمل طور پر اویل ہے، آٹا، گھی، چینی مین آئٹم ہے اور ہمہ وقت موجود ہے، اللہ کا کرم ہے، لیکن اس کے باوجود اصل مسئلہ چل رہا ہے OTP کوڈ کا۔ OTP لوگوں کو نہیں آ رہا ہے، جب تک OTP کوڈ نہیں آتا ہم بل نہیں بنا سکتے۔ آدمی معذور آدمی ہیں، ہمیں بھی لائن میں لگا ہوا ہے، کیا آدھا گھنٹہ منا گھنٹہ ہو گیا آٹا نہیں دے رہے۔ غریب عوام یوٹیلیٹی سٹور سے سستا آٹا، گھی اور چینی خریدنے کی بجائے مارکیٹ سے مہنگے داموں پر خریدنے پر مجبور ہیں۔ شہریوں نے یوٹیلیٹی سٹورز کے سامنے روہی سے شکایتوں کے انبار لگا دیے۔ ان کا کہنا تھا کہ 400 روپے والا 10 کلو آٹے کا تھیلا 650 روپے کا ہو گیا ہے۔ لوگ بہت پریشان ہیں جی، اور یہ حکمران جو ہے نا اس کے پر کوئی غور نہیں کر رہے۔ بولتے جی مہنگائی مکاؤ مارچ ہے جی، لوگ بہت پریشان ہیں اور 2 وقت کی روٹی بھی بڑی مشکل سے مل رہی ہے۔ آٹو ڈرائیور ہوں، صبح کا نکلا ہوں 2 گھنٹے آٹا لیں جو روزی کمائیں۔ آٹے کے پیچھے اتنی قلت ہو گئی نا، وہ اسٹیشن سے آئے ادھر تک جا کے ملا ہے آٹا، وہ بھی دیکھیں 2 گھنٹے ہو گئے ادھر۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ یوٹیلیٹی سٹورز پر بھی اشیاء کے ریٹس بڑھا دیے گئے ہیں، لیکن اب بھی یہاں ریٹس بہتر ہیں۔ حکومت OTP سسٹم اپڈیٹ کر کے شہریوں کے مسائل حل کرے۔ کیمرامین اکرم شاہین کے ساتھ محمود ظہیر، بہاولپور۔ ملتان میں بڑھتی مہنگائی نے عوام سے چھوٹی چھوٹی خوشیاں منانے کا حق بھی چھین لیا۔ شادی کی سجاوٹی سامان میں ہوشربا اضافہ کر دیا گیا۔ مہنگائی کی وجہ سے مارکیٹ بھی ویران ہو چکی ہے۔ مزید جانتے ہیں شکیل سلطان کی اس رپورٹ میں۔ اولیا کے شہر میں مہنگائی کے کاروار جاری۔ گزشتہ 3 ماہ میں شادی کے سجاوٹی سامان کی قیمتوں میں کئی گنا اضافہ ہوا۔ بے لگام مہنگائی نے عوام کے لیے چھوٹی چھوٹی خوشیاں منانا بھی مشکل تر کر دیا۔ دکاندار کہتے ہیں مارکیٹ سے گاہک ہی غائب ہیں۔ سامان لینے آیا ہوں، میرے بھائی کی شادی تھی، اتنا مہنگائی کی ہوئی ہے۔ پہلے ہم سیج لگاتے تھے، سستے میں ہو جاتا تھا، اب بہت مہنگے دے رہے ہیں۔ دکانداروں کا کہنا تھا کہ کاغذ کی لڑی 110 سے بڑھ کر 170 روپے، ہاتھ کا گانا 150 سے بڑھ کر 250 روپے، 1000 والی مہندی کی ٹوکری 1600 روپے کی ہو گئی۔ دیگر سجاوٹی سامان کی قیمتیں بھی 2 سے 3 گنا بڑھ گئی ہیں۔ جو 1000 والی چیز ہے 1650 کی ہو گئی ہے۔ جیسے مہندی کا تھال لے لیں آپ، جو 400 کا تھا وہ 800 کا ہو گیا ہے۔ کسٹمر کو ہم 820 روپے بتاتے ہیں نا، ان کی جان نکل جاتی ہے، وہ اپنے سامان کو چھوڑ کر چلے جاتے ہیں۔ ہم سارا دن یہاں بیٹھے رہتے ہیں۔ مہنگائی سے پریشان دکانداروں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ بنیادی اشیاء کی قیمتوں کو کنٹرول میں رکھا جائے۔ کیمرامین ہارون طاہر کے ساتھ شکیل سلطان، ملتان۔ توانائی بچت پالیسی خوش آئند ہے۔ میاوالی کے تاجروں نے حکومتی پالیسی کو بہتر اقدام قرار دے دیا۔ کہتے ہیں شاپنگ مالز، مارکیز اور مارکیٹس بند ہونے سے بجلی کی بچت ہوگی۔ اختر مجاز کی رپورٹ میں دیکھیے۔ میاوالی کے تاجروں نے حکومت کی توانائی بچت پالیسی کو بہترین قرار دے دیا۔ کہتے ہیں 8:30 بجے مارکیٹوں کی بندش سے بجلی کی بچت ہوگی اور دن کے اوقات میں لوڈ شیڈنگ کم ہو جائے گی، کیونکہ بیشتر کاروبار دن کے اوقات میں ہی ہوتے ہیں۔ حکومت کے اس فیصلے سے بہت متفق ہے۔ اگر 8:30 بجے دکانیں بند کر دی جائے، میاوالی کے اندر پورے پاکستان بھر کا اوورحال بجلی کا بحران پیدا ہوا ہے۔ اس سے اگر 8:30 بجے مارکیٹیں بند ہوتی ہیں، اس سے بجلی کی کافی بچت ہوگی اور اچھا فیصلہ ہے، جو کہ اس سے بجلی کافی اس کی بچت ہو سکتی ہے۔ جو ہمارے ادھر جو بڑے بڑے شاپ ہیں
उनकी लाइट्स होती हैं वो ख़त्म हो जाएंगी, वो बंद हो जाएंगी। इससे जो हमारा दिन का जो दौरानिया है बिजली का वो बढ़ जाएगा, हमें बिजली मुहैया की जाएगी दिन के वक्त, क्योंकि इधर से जो दफातर हैं उनका काम अच्छे तरीके से हो सकता है। स्कूल कॉलेज वगैरह दिन के वक्त ही वो पढ़ सकते हैं। ताजरों का मजीद कहना था कि मार्केट्स खुले होने से बिजली का ज़िया होता है। कैमरामैन शिराज इकबाल के साथ अख्तर मजाज, मियां वाली। केरोड़ पक्का में असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद अशरफ सालेह का रात गए यूरिया पॉइंट्स का दौरा। असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद अशरफ सालेह ने शहर के मुख्तलिफ यूरिया खाद के गोदाम को चेक किया। एसी मोहम्मद अशरफ सालेह की डीलर्स को सेल रिकॉर्ड और स्टॉक रिकॉर्ड मौके पर मौजूद रखने की हिदायत जारी की गई। इस मौके पर उनका कहना था कि खाद के मुख्तलिफ गोदामों में खाद स्टॉक को मौजूद रखा जाए। गवर्नमेंट के मुकर्रर करदा रेट पर खाद की फरोख्त को यकीनी बनाया जाएगा। किसान जाली खादें फरोख्त करने और जरिया मुनाफाखोरी करने वालों की निशानदही करे। डीलर्स कोटा की खाद जिला में ही फरोख्त करने के पाबंद हैं। मुल्तान इंतजामिया की आदम तवज्जुही। जनरल बस स्टैंड पर पनाहगाह बुनियादी सहूलियात से महरूम। मुस्तहिक को सुबह शाम खाने की फराहमी का सिलसिला भी रुक गया। सर्दी से बचाव के लिए मुनासिब इंतजाम न होने से मुसाफिरों को शदीद परेशानी का सामना है। देखते हैं सुहैरा तारिक की रिपोर्ट। शहर मुल्तान में मुसाफिरों और मुस्तहकीन के लिए मुश्किलात बढ़ गईं। जनरल बस स्टैंड पर गुज़िश्ता दौरे हुकूमत में बनाई गई पनाहगाह सहूलियात से महरूम है। सर्दी से बचाव के लिए इंतजामात नाकाफ़ी हैं, जबकि मुसाफिरों का कहना है कि हीटर ना होने की वजह से सख्त सर्दी में आराम करना मुश्किल हो गया है। हुकूमत चेंज हुई है, ना ही यहाँ कोई खाने का इंतज़ाम है और ना ही कोई हीटर वगैरह, जैसे कि सर्दियाँ रात को ठंड हो जाती है, उसकी वजह से बड़ी मुश्किलात का सामना है यहाँ। गुज़िश्ता दौरे हुकूमत में मुसाफिरों और मुस्तहिक अफराद को सुबह शाम मुफ्त खाना फराहमी का सिलसिला भी अब ख़त्म हो चुका है, जबकि सहूलियात की अदम दस्तयाबी के बायस मुसाफिरों ने पनाहगाह का रुख करना ही छोड़ दिया है। यहाँ पर ना हीटर का इंतज़ाम है, सर्दियों का मौसम है, यहाँ मुसाफिर हज़रात आते हैं, इनके साथ फैमिली होती है, बच्चे भी होते हैं, बूढ़े भी होते हैं। हालांकि यहाँ पर वो अब पहले खाना जो दिया जाता था, लेकिन वो इस वक्त बंद हो चुका है। खाना हमें ज़रूरत है यहाँ पर। पनाहगाह की ताज़ीन और आइश के लिए लगाए गए PHA के प्लांटर्स और पौधे भी देखभाल न होने की वजह से मुरझा गए हैं। ताहम शहरियों ने मुतल्लका हुकाम से पनाहगाह में बुनियादी सहूलियात की फराहमी का मुतालबा किया है। कैमरामैन एडी नवाज के साथ सुहीरा तारिक, मुल्तान। और मुल्तान की खस्ता हाल सड़कें जिला इंतजामिया की नजरों से ओझल। कला कहना कासिम बाग से मुल्हका शाहरा पर मौत के साए मंडलाने लगे। सड़क की तरफ हिफाजती दीवार न होने और बेजा ट्रैफिक से राहगीरों को शदीद परेशानी का सामना है। सुहैरा तारिक की रिपोर्ट में देखिए। शहर ओलिया के बासियों को टूटी फूटी सड़कों से छुटकारा न मिल सका। किला कोना कासिम बाग से मुल्हिका शाहरा खतरे की अलामत बन गई। रोड के अतराफ में हिफाजती दीवार न होने की वजह से गहरी खाई दिखाई देने लगी, जबकि शाहरा पर ट्रैफिक का दबाव ज्यादा होने के बायस राहगीरों को शदीद परेशानी का सामना है। ये ट्रैफिक मकसद यहाँ पर होती है, रात का टाइम या दिन के टाइम में कोई भी हादसा यहाँ पेश हो सकते हैं, तो लिहाजा ये ज़रूरी चीज़ है, इसको भी करना चाहिए। और अंदरून में तमाम गैस लाइन जो पटी हुई है, उसके अलावा वहाँ ना कोई डालने वाला आ रहा है, ना उसको बनाने वाला आ रहा है, और लोगों को बहुत ज़्यादा परेशानी है गैस की तरफ से भी। खौफ में मुब्तला शहरियों का कहना था कि अक्सर यहाँ रश रहता है, ऐसे में हिफाजती इकदाम न होने की वजह से ये गहरी खाई किसी भी वक्त हादसे का सबब बन सकती है। तो इस दीवार का टेंडर मंजूर हुआ है, लेकिन काम में बहुत ताखीर की जा रही है। तो हमारी पुरजोर जो है ना अपील है कि इस काम को जल्द से जल्द निपटाया जाए और दीवार का मसला हल किया जाए। शहरी हलकों ने अरबाब इख्तियार से किले के तरफ फास्ती दीवार बनवाने का मुतालबा किया है। कैमरामैन मुजाहिद सुल्तान के साथ सुहीरा तारिक, मुल्तान। रीजनल पुलिस ऑफिसर राव मुनीर जिया ने डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिस दफ्तर का फॉर्मल सालाना दौरा किया। RPO का कहना था डिस्ट्रिक्ट पुलिस समेत बहावलपुर के थानों की तज़ीन व आराइश बेहतर बनाएंगे। फॉर्मल इंस्पेक्शन होती है और ये इंस्पेक्टर जनरल साहब की तरफ से जो है ना हर ऑफिसर को अलाट होती है, और इसमें पूरे जो साल की कारकर्दगी है ईच एंड एवरी ब्रांच वो उसको बड़ा माइन्यूटली देखा जाता है। उसमें जो कमी कुताही होती है उस पर सजा जजा भी होती है, और ये एक यूँ समझ लें कि एक चेक मैकेनिज़्म है सिस्टम को जो है बेहतर करने के लिए, इम्प्रूव करने के लिए, और उसमें कोई कमी कुताही है तो उसको रफ़ा करने के लिए। तो अभी इंस्पेक्शन शुरू किए माशाल्लाह। ये DPO साहब ने बड़ा कल्चरल हेरिटेज को प्रिजर्व करते हुए इनकी एस्थेटिक सेंस को आई अप्रिशिएट, और जो इन्होंने आउट ऑफ द बॉक्स और आउट ऑफ द वे जाके जो काम किया है, ही रियली डिजर्व्स अप्रिशिएशन। हमें तो जब तक बिल्डिंग हैंड ओवर नहीं होगी
उस वक्त हम कुछ नहीं कर सकते। इस वक्त वो बिल्डिंग डिपार्टमेंट या C&W, ये जो रेलेवेंट डिपार्टमेंट है, उनकी जो है वो समझ लें कि कस्टडी में है। जब उन्होंने कंप्लीट कर लेना है प्रोजेक्ट, उसके बाद इन्होंने हमें हैंड ओवर करना है। हम उसको बाकायदा इंस्पेक्ट करके कि किस स्टैंडर्ड पे हमें उन्होंने हैंड ओवर करना था, उसको हम इंस्पेक्ट करेंगे, फिर हमें उन्हें कंप्लीशन सर्टिफिकेट देंगे कि ये सेटिस्फेक्शन के मुताबिक बन गए। फिर वो अभी उनके कोई प्रोसीजरल काम रहता है, जब वो हमें हैंड ओवर करेंगे तो फिर वो हम उसको टेक ओवर करके फिर उस पर कुछ। रहीम यार खान डिस्ट्रिक्ट बार में इलेक्शन की गहमा गहमी, स्टार लायर्स ग्रुप की जानिब से गर्मा गर्म नाश्ते का एहतमाम किया गया। सदारत के उम्मीदवार मिर्जा अमीन खान एडवोकेट और जनरल सेक्रेटरी के उम्मीदवार फहीम नवाज खान का कहना था कि 14 जनवरी पूरे पैनल की जीत का दिन होगा। आप देख लें, मेरे दाएं और बाएं सारे मेरे वोटर हैं, मेरे भाई हैं, मेरे लिए टाइम निकाल के आए हैं। और यूथ जो है डिस्ट्रिक्ट बार का मुस्तकबिल है, हमारे मुल्क का मुस्तकबिल है और यूथ मेरी है, ये मैं क्लेम करता हूँ। इंशाल्लाह ताला 14 जनवरी को साबित होगा कि यूथ मिर्ज़ा अमीन खान की है और किसी की यूथ नहीं है। इसलिए कि यूथ के मसले अगर कोई समझता है तो वो सिर्फ मिर्ज़ा अमीन समझता है, इसके अलावा कोई और कैंडिडेट नहीं समझता। और इंशाल्लाह ताला 14 जनवरी को जो सूरज जो फतह का सूरज। अब आपको बताएं कि साबिक वज़ीर आज़म और बानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की 95वीं सालगिरह। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस हवाले से मुल्क भर में तकारीब का इनेकाद किया। मुल्तान में सजी तकरीब में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ओहदेदारान और कारकुनान ने सालगिरह का केक काटा। इस हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं सैयद ज़ुहैब बुखारी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी साबिक वजीर आजम और बानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो की 95वीं सालगिरह। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुल्तान में भी इस हवाले से तकरीब सजाई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ओहदेदारान और कारकुनान ने तकरीब में सालगिरह का केक काटा। ये भुट्टो साहब की जब से हमारी पार्टी बनी है, ये एक रवायत चलती आ रही है। आज 95 साल हो गए हैं, हमारी पार्टी आज तक 100 साल समझ लें कि इस पे कायम है और चल रही है। अवाम ने उन्हें कह दिया, अवाम का खिताब दिया और आज अवाम उनकी सालगिरह हो, उनकी बरसी हो, उनका कोई त्यौहार हो, वो अपना त्यौहार से ज़्यादा बढ़ के मनाते हैं। इसलिए और खराज तहसीन पेश करने के लिए, उनकी कौमी खिदमत को खराज अकीदत पेश करने के लिए ये सफ़र हम उस वक्त तक जारी रखेंगे जब तक उनके मिशन की हम तकमील पूरी कर लेते। पीपल्स पार्टी के सिटी सदर नसीम लाबर का कहना था कि शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो को आज के दिन खराज अकीदत पेश करते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान की वाहिद नुमाइंदा जमात है। जुल्फिकार अली भुट्टो का यौम पैदाइश मना रहे हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जब से वजूद में आई है, हम ये सालगिरह हर साल मनाते हैं और हम जुल्फिकार अली भुट्टो के अफकार का तजदीद ऐद इसी दिन करते हैं। कायदे अवाम जुल्फिकार अली भुट्टो शहीद साहब ने ये पार्टी गरीब किसानों के लिए, मजदूरों के लिए, तालिब इल्मों के लिए और पिछड़े हुए तबके के लिए ये जमात बनाई और उनके हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज भी कायदे अवाम जुल्फिकार अली भुट्टो की सालगिरह मनाते हैं और उनकी खिदमात को खराज तहसीन पेश करते हैं। जुल्फिकार अली भुट्टो साहब की सालगिरह के मौके पर ये तकरीब का इनेकाद किया गया है आज, और आज हम उनको खिराज अकीदत भी पेश करते हैं और उनकी जो कुर्बानियाँ हैं जमहूरियत के लिए, उनकी जो कुर्बानियाँ आवाम के लिए, हम आज के दिन उनसे वादा करते हैं कि उनको फरामोश नहीं करेंगे और इंशाअल्लाह उनके मिशन को जारी रखेंगे। सालगिरह की तकरीब में रिजवान हांस, फरहान दरीशक, ख्वाजा रिजवान, राव साजिद समेत दीगर पार्टी ओहदेदारान भी शरीक हुए। कैमरामैन आमिर शाह और इरफान असलम के साथ सैयद ज़ुहैब बुखारी, रोही, मुल्तान। मुल्तान के मदरसा जामिउल उलूम में नायब अमीर जमात इस्लामी खुर्शीद खान कांजो की याद में ताज़ियती रेफरेंस, सियासी और समाजी शख्सियात की शिरकत। नायब अमीर जमात इस्लामी हाफिज सदरीस का कहना था कि मरहूम का मिशन जारी रहेगा। जुनेद अनवर की रिपोर्ट में देखिए। मुल्तान के मदरसे जामिउल उलूम में नायब अमीर जमात इस्लामी खुर्शीद खान कांजू की याद में ताज़ियती रेफरेंस का इनेकाद किया गया। नायब अमीर जमात इस्लामी हाफिज इदरीस खुसूसी तौर पर शरीक हुए। उनका कहना था कि खुर्शीद खान कांजू खुले दिल के आदमी थे, उनका मिशन जारी रहेगा। मुझे बहुत लंबा अरसा उनके साथ एक काफिले में चलने का, मुश्किलात को बर्दाश्त करने का, चैलेंजेस को फेस करने का मौका मिला और मैंने हमेशा ये महसूस किया कि वो बंदा खुदा, ऐसी कैफियत थी उसकी कि तौहीद तो ये आलम है, तो तौहीद तो ये है कि खुदा हश्र में कह दे ये बंदा दो आलम से खफा मेरे लिए।
مرحوم کے صاحبزادے اور ڈویژنل انفارمیشن سیکرٹری مسلم لیگ نون کا کہنا تھا کہ خورشید خان کانجو محبت کرنے والے انسان تھے۔ اللہ نے ہمارے ابو پر بھی ایک ایسی رحمت اور اس کی نعمت کی تھی کہ ہم نے ان کو ہمیشہ پاک صاف زندگی بسر کرتے دیکھا ہے، اور جتنا ان کا ہم سے تعلق تھا اتنا ہی ان کا اس مدرسے سے، یہاں پڑھانے والے بچوں سے اور آپ تمام بچوں سے تھا، اس پوری جماعت کے قائدین کے ساتھ تھا، ان سب رہنماؤں کے ساتھ تھا۔ تعزیتی ریفرنس میں امیر جماعت اسلامی جنوبی پنجاب راؤ محمد ظفر، سابق رکن قومی اسمبلی شیخ طارق رشید، رہنما مسلم لیگ نون بابر شاہ، ملک انور علی، رانا علی اکبر، عبد الرحمان فری، عامر منظور انصاری، رہنما پیپلز پارٹی خالد حنیف لودھی، ضلعی جنرل سیکرٹری مسلم لیگ نون اطہر ممتاز، رہنما جماعت اسلامی حافظ اسلم اور مولانا انعام اللہ سمیت دیگر رہنما شریک ہوئے۔ کیمرہ مین ہارون کے ساتھ جنید انور، ملتان۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں بریل کا عالمی دن منایا گیا، لیکن انتظامیہ کی نااہلی سے بصارت سے محروم طلباء کا مستقبل داؤ پر لگ گیا۔ جنوبی پنجاب کے طلباء 6 سال سے نئی بریل کتابوں سے محروم ہیں۔ الشفا آصف کی رپورٹ میں دیکھیے۔ محمد بن قاسم بلائنڈ سینٹر میں بریل ڈے منایا گیا۔ نابینا طلباء اور طالبات نے کیک بھی کاٹا۔ بلائنڈ سینٹر میں موجود طلباء نے بریل کتابوں کی عدم دستیابی پر شکوہ کیا۔ السلام علیکم، میرا نام زمر ہے، میں 6 کلاس میں پڑھتی ہوں۔ بریل ہمارے لیے بہت ضروری ہے اور اسی سے ہم لکھنا پڑھنا سیکھتے ہیں۔ بریل ہر بلائنڈ شخص کے لیے بہت ضروری ہے، کیونکہ وہ اپنی ایجوکیشن تعلیم کے حوالے سے بہت کوشش کرتا ہے، تدگو کرتا ہے کہ میں اپنی تعلیم کو جاری رکھ سکوں۔ جس طرح باہر کے ممالک میں بلائنڈ کو اجازت دی جاتی ہے اور بکس دی جاتی ہیں، اس طرح ہمیں بلائنڈ کو بکس دینا بہت ضروری ہے۔ بلائنڈ سینٹر کی چیئرپرسن سعدیہ کرمانی کا کہنا تھا کہ بصارت سے محروم افراد کے لیے بریل کتابیں کسی نعمت سے کم نہیں۔ آڈیو میں پڑھنے سے بچے وہ لفظ لکھنا نہیں جان پاتے جو کوڈنگ سسٹم کے ذریعے جان پاتے ہیں۔ بریل کتابیں نابینا افراد کو خود مختار بناتی ہیں۔ بریل نابینا افراد کے لیے خود مختاری کی علامت ہے کہ وہ کسی پر جو ہے ڈیپینڈنٹ نہیں ہوتے۔ بچے ہمارے خود نوٹس جو ہے بناتے ہیں، ٹیچرز جو ہیں بکس خود لکھ رہے ہوتے ہیں یہاں پہ، اور ہاں اگر کوئی پورا کا پورا سلیبس ہو جائے چینج تو پھر ہمیں بھی جو ہے بڑی کلاسز کے لیے آڈیو پر آنا پڑتا ہے۔ نابینا طلباء کا کہنا تھا کہ نصاب میں جب بھی رد و بدل ہوتا ہے تو اساتذہ کی جانب سے آڈیو میں پڑھایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ لفظوں کی پہچان صرف کتابوں کے ذریعے ہی ہو سکتی ہے۔ کیمرہ مین محمد رضوان کے ساتھ الشفا آصف، ملتان۔ ڈائریکٹر ریجنل ایگریکلچر ریسرچ انسٹیٹیوٹ بہاولپور 35 سال سروس مکمل کر کے ریٹائر۔ ایگریکلچر سیکریٹریٹ میں ڈائریکٹر RARIT ڈاکٹر لال حسین اختر کے اعزاز میں الوداعی تقریب سجائی گئی۔ الوداعی تقریب کا احوال جاننے کے لیے دیکھتے ہیں علی ریاض کی رپورٹ۔ ایگریکلچر سیکریٹریٹ میں ڈائریکٹر RARI ڈاکٹر لال حسین اختر کے اعزاز میں الوداعی تقریب کا انعقاد۔ ڈاکٹر لال حسین اختر 35 سال سروس کے بعد ریجنل ایگریکلچر ریسرچ انسٹیٹیوٹ بہاولپور سے ریٹائر ہوئے ہیں۔ سیکرٹری زراعت جنوبی پنجاب ڈاکٹر فیصل ظہور سمیت دیگر افسران نے ڈاکٹر لال حسین اختر کو خراج تحسین پیش کیا۔ اس موقع پر ڈاکٹر لال حسین اختر کو شیلڈ اور گلدستے پیش کیے گئے۔ سیکرٹری زراعت جنوبی پنجاب ڈاکٹر فیصل ظہور کا کہنا تھا کہ ڈاکٹر لال حسین اختر کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ پرنسپل سائنٹسٹ جو راری انسٹیٹیوٹ کے ڈاکٹر لال حسین، ان کی آج کل ریٹائرمنٹ ڈیٹ ہے، تو آج ہم نے ان کو فیئر ویل دی ہے۔ ان کی بہت خدمات ہے ادارے کے لیے، انہوں نے بہت ساری ہماری نئی ورائٹیز کی ڈیولپمنٹ میں 35 سال تک کام کیا ہے ریسرچ میں، اور یہ لیڈنگ سائنٹسٹ ہیں ہمارے ایگریکلچر کے اس وقت۔ ریجنل ڈائریکٹر ڈاکٹر لال حسین اختر کا کہنا تھا کہ جو محبتیں انہیں سروس کے دوران ملی ہیں انہیں کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ الحمدللہ میں نے 35 سال 10 دن اس محکمہ میں گزارے ہیں مختلف پوسٹوں پر، اور میں نے کوشش کی ہے کہ اپنی پوری صلاحیتوں کے ساتھ، تندہی کے ساتھ اپنے کام کو انجام دیا ہے، جس کا رزلٹ آپ کے سامنے ہے کہ کم از کم 15 سے 17 ورائٹیز ایسی ہیں مختلف کراپس کی جو میرے دور میں اپروو ہوئی ہیں۔ سیکرٹری زراعت جنوبی پنجاب نے ڈاکٹر لال حسین کو گاڑی تک چھوڑ کر دفتر سے الوداع کیا۔ کیمرہ مین AD نواز کے ساتھ علی ریاض، ملتان۔ محکمہ زراعت سورج مکھی کی کاشت اور پیداوار میں اضافے کے لیے متحرک۔ امسال پنجاب میں ربی سیزن کے لیے سورج مکھی کی کاشت کا ہدف 1 لاکھ ایکڑ جبکہ پیداواری ہدف 95,000 ٹن مقرر کیا گیا، جس کے حصول کے لیے تمام ممکنہ اقدامات کیے جا رہے ہیں۔
آپ کو بتا رہے ہیں حصول کے لیے تمام ممکنہ اقدامات کیے جا رہے ہیں. پیداواری ہدف 95,000 ٹن مقرر کیا گیا ہے. رحیم یار خان میں کھیلوں کا 5 روزہ میلہ جاری. ڈیپٹی کمشنر سپورٹس کالا کے دوسرے روز چاروں تحصیلوں کے درمیان ہاکی کے بڑے مقابلے ہوئے. عامر بھٹی کی رپورٹ میں دیکھیے. رحیم یار خان میں 5 روزہ ڈپٹی کمشنر سپورٹس گالا جاری ہے. دوسرے روز عباسیہ سپورٹس کمپلیکس میں ہاکی کے مقابلے ہوئے. پہلے میچ میں تحصیل لیاقت پور میں 3 گول سے خانپور کو شکست دے دی. دوسرے مقابلے میں تحصیل صادقہ آباد نے رحیم یار خان کو 1 گول سے ہرا دیا. شائقین نے کھلاڑیوں کی شاندار پرفارمنس کو خوب انجوائے کیا. یوتھ ہماری گراؤنڈ کے اندر آئے گی تو یہ برے عادات سے برے کاموں سے بچ سکیں گے. تو ایک بہت اچھا انیشیٹو لیا ہے ہمارے ڈپٹی کمشنر صاحب نے. میں سمجھتا ہوں ایسے تمام ضلعوں میں اسی طرح میلے سجنے چاہیے تاکہ ہماری یوتھ جو صحت مند سرگرمیوں میں شامل ہو. کھلاڑیوں نے میچ جیتنے کے لیے خوب جان لڑائی. کھیلوں میں بہت مزہ آ رہا ہے, اس میں انجوائے کریں. انشاءاللہ ہماری خانپور میں ٹیم ہی جیتے گی. بہت اچھا ٹورنامنٹ ہے اور بہت مزہ آ رہا ہے, انجوائے ہو رہا ہے. 5 روزہ سپورٹس گالا کے دوران کھیلوں کے میدان سجے رہیں گے. کیمرامین غلام مصطفیٰ کے ساتھ عامر بھٹی, روہی نیوز, رحیم یار خان. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی.